अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मसला कश्मीर रोज़े रोशन की तरह आया है, लेकिन पड़ोसी इसे अपना अटूट अंग बताते हैं। लेकिन हकीकत यह है कि खुद इन्हें भी पता है कि उन्होंने कश्मीर पर जाबिराना कब्जा कर रखा है। इसीलिए अब तो खुद भारतीय चिल्ला रहे हैं कि दे दो कश्मीर इन्हें, हमारे जवान क्यों मरवा रहे हो। बैनुल अक़वामी दुनिया में भी वक्तन फ़वक्तन कश्मीर मौज़ूए बहस बनता रहता है। ताज़ा तरीन डीसी मार्वल की कॉमिक सीरीज में कश्मीर का जिक्र हुआ है और इस पर भारतीय बिलबिला उठे हैं। इस पर मजीद शेयर करने से पहले वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और इस बार हमारा हदफ है 2000 लाइक और 2000 शेयर और 500 कमेंट्स। पिछला हदफ 1000 का था जो हमने मिलकर पूरा किया था। इस हदफ को भी पूरा करने में मेरा साथ दें, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन भी जरूर प्रेस कीजिएगा। तो दोस्तों, भारतीयों ने फैसला किया है कि अब अपने देसी सुपरमैन और वंडर वुमेन से काम चलाया जाएगा और विदेशी भारत मुखालिफ सुपरमैन और वंडर वुमेन का बाइकआउट किया जाएगा। इसको समझने के लिए 2 मिनट का बैकग्राउंड समझ लें कि कश्मीर एक मुतनाज़ा मामला है जिस पर अक़वाम मुत्तहिदा सिक्योरिटी काउंसिल की दर्जन भर करारदादें मौजूद हैं, जिनमें वाज़े तौर पर भारत को एक गासिब कुव्वत बताया गया है। बैनुल अक़वामी ताकतें इस बात से बखूबी आगाह हैं और दुनिया के थिंक टैंक्स बार बार इसका जिक्र कर चुके हैं कि मसला कश्मीर दोनों ममालिक यानी पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान फ्लैश पॉइंट की हैसियत रखता है, यानी किसी भी बड़ी जंग में तब्दील हो सकता है। दुनिया को अपनी जान प्यारी है, इसीलिए दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक माजी में सालिसी की पेशकश कर चुके हैं, लेकिन भारत ने हमेशा सालिसी की पेशकशों को ये कहकर ठुकराया है कि शिमला मुआहिदे के बाद कश्मीर अब पाकिस्तान और इंडिया का दो तरफा मामला है और दोनों मुल्क इसे मिलकर हल करेंगे। लेकिन जब पाकिस्तान कहता है कि आओ बात करें और इसे हल करें, तो भारत का जवाब होता है दहशतगर्दी और बातचीत साथ साथ नहीं चल सकती, पहले दहशतगर्दी बंद करें। पासिंग दी बॉल की तरह पिछले 70 साल से भारत मज़ाकरात और मसले के हल से भागता फिर रहा है। भारत की एक कोशिश ये भी होती है कि मसला कश्मीर बैनुल अक़वामी सतह पर उजागर ना हो, और जब भी ऐसा कुछ होता है तो भारत फिर दुहाई देता है कि हुजूर आप बीच में ना बोलें। लेकिन मोदी हुकूमत के आने के बाद से मसला कश्मीर एक बैनुल अक़वामी मसले के तौर पर दुनिया की सियासत पर छाया हुआ है, और हर गुजरते दिन कुछ ना कुछ ऐसा होता है जिससे भारत सिवाय दांत पीसने के कुछ नहीं कर सकता। और इस बात का खुद भारतीयों को भी एहसास है, और इसका जिम्मेदार मोदी को ही ठहराया जाता है कि चाय वाले ने कश्मीर को बैनुल अक़वामी मसला बना दिया है। परसों डीसी कॉमिक, जो कि अमेरिका में कॉमिक बुक्स शाये करने वाला इदारा है, इसकी बनाई गई नई कॉमिक सीरीज इनजस्टिस का एक क्लिप भारत में आग लगा रहा है। इस क्लिप में सुपरमैन और वंडर वुमेन को दिखाया गया है। इस क्लिप का एक सीन जिसमें सुपरमैन और वंडर वुमेन मकबूजा जम्मू कश्मीर में मौजूद हैं और कश्मीर में मौजूद भारतीय फौज के तमाम असलहे फाइटर एयरक्राफ्ट को नाकारा बना रहे हैं, क्योंकि सुपरमैन के मुताबिक ये मुतनाज़ा इलाका है। सुपरमैन इस इलाके यानी मकबूजा जम्मू कश्मीर में मौजूद भारतीय असलहे को तबाह करने के बाद इसे आर्म्स फ्री जोन डिक्लेयर कर देता है। भारतीयों को सबसे ज्यादा मिर्चें इस पर लगी हैं कि कश्मीर का जिक्र कुछ इस तरह किया गया है, इन डिस्प्यूटेड कश्मीर, यानी कश्मीर को मुतनाज़ा इलाका क्यों कहा गया है। इसीलिए अब भारत के दुश्मनों में ताज़ा तरीन नया इजाफा हुआ है। इससे पहले भारत के दुश्मन चीन, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, बांग्लादेश, टर्की, अजरबैजान, कतर, OIC, यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट्स काउंसिल, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, एमनेस्टी इंटरनेशनल, ह्यूमन राइट्स वॉच, हाफिज सईद, दाऊद इब्राहिम, फैज हमीद, इमरान खान, आपका अपना चैनल पाकिस्तान अफेयर्स और दीगर अनगिनत ममालिक और तंजीमों के बाद अब नया दुश्मन बना है सुपरमैन और वंडर वुमेन। लेकिन इन नए दुश्मनों से लड़ने के लिए इंडिया को मरीख पर जाना पड़ेगा, और इन्हें जो मिर्चें लगी हैं वो ये वाली हैं, यानी कैरोलिना रीपर, जिन्हें खाकर आदमी को बवासीर हो जाती है। वैसे ये दिखने में भी बवासीर जैसी है। इसी से रिलेटेड एक सवाल आखिर में आपके लिए मौजूद है। भारत के तमाम ही न्यूज़ मीडिया ने इस खबर पर अपने मातम का भरपूर इजहार किया है। बस आप पॉपकॉर्न उठाएं और शो एंजॉय करें।
کیونکہ اب میں آپ سے بھارتی میڈیا کا ماتم شیئر کرنے جا رہا ہوں، اس کے ساتھ ہی بھارتی ناگرکوں کی بھی ٹویٹس شامل کر رہا ہوں جس میں وہ ڈیٹیکٹیو کامکس کو بتا رہے ہیں کہ انڈیا سپر پاور ہے اور انڈیا کو اسرائیل کی فل سپورٹ ہے۔ اس کے ساتھ دنیا کی تاریخ میں پہلی بار کسی فکشنل کریکٹر کو بائیکاٹ کا سامنا کرنا پڑا ہے، یعنی بھارتیوں کی جانب سے سپرمین اور ونڈر وومن کا بائیکاٹ کر دیا گیا ہے۔ یعنی یہ دونوں کریکٹر اس دنیا میں وجود ہی نہیں رکھتے، لیکن انہیں مبارک ہو کہ ان کے اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی ان کا بائیکاٹ ہو چکا ہے، یعنی خلائی مخلوق کا بائیکاٹ۔ اگلی ویڈیو میں بھارت کے الیکٹرانک میڈیا کا رونا دھونا شیئر کروں گا۔ یوزر نیم بلر کر رہا ہوں۔ ایک صاحب کہتے ہیں کہ ڈیئر ڈی سی، Do you really want to boycotted by the Indian diaspora all around the globe? Don't you know that Kashmir is an integral part of India, parts of which are illegally occupied by POK اس طرح کچھ ہے۔ میرا خیال ہے اس کی دھمکی کے بعد ڈی سی والے ڈر کر مر گئے ہوں گے۔ اسی طرح ایک دوسرے صاحب فرماتے ہیں کہ What actually has the DC thought? It will showcase the Indian territory as a disputed area. As a proud Indian, having all sovereignty over the whole Kashmir, including POK and Aksai Chin. DC Comics is no party to interfere and you should apologize for the huge mistake. اسی طرح ایک صاحب کا خیال ہے کہ دنیا میں صرف ایک ہی سپرمین ہے اور وہ انڈین آرمی ہے، اور جس طرح انہوں نے بائیکاٹ کرنے کا کہا ہے اس سے تو یقیناً ڈی سی والے بھی ہنس ہنس کر مر گئے ہوں گے۔ یعنی بائے مطلب خریدیں، پھر ہے کوٹ یعنی کوٹ خریدنے کا کہہ رہے ہیں یہ صاحب، اور پھر ہمیں یہ بولتے ہیں مائنڈ یور لینگویج۔ میرا خیال ہے کچرا کافی زیادہ ہے، تو بجائے اس کے کہ میں سب تبصرے پڑھ کر خود بھی کیرولینا ریپر جیسا محسوس کروں، آپ کی دلچسپی اور دل پشوری کے لیے تمام تبصرے ایک اچھے سے ٹریک کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اب ذرا بھارت کے خود کے بنائے گئے سپرمین کو بھی دیکھ لیں۔ یہ بھارت نے خود بنایا تھا، 1990 کا ماڈل ہے، اور یہ سپرمین عقل سے ماورا چھلانگے لگانے کے علاوہ ناچنے کا بھی شوقین ہے۔ اسی طرح اس کی بیوی بھی برے لوگوں کو مارنے کے بعد پبلک میں ناچنا پسند کرتی ہے۔ آخر میں جاتے جاتے ان لوگوں کے لیے جو انڈین آرمی کو سپرمین کہتے پھر رہے ہیں، وہ دیکھ لیں کہ آپ کے سپرمینوں کے ساتھ چینیوں نے کیا حال کیا تھا، اور انڈین آرمی کو سپرمین کہنے والے یقینی طور پر اس فوجی سے انسپائر معلوم ہوتے ہیں۔ پاکستان کا دوسرا سینک آیا، اس نے آ کر کے میرا AK-47 اٹھایا اور واپس مڑا تو اس کا پیر میرے پیر سے ٹکرایا ہو۔ تب مجھے لگا کہ یار میں تو زندہ ہوں۔ تب میرے پاس ایک ہینڈ گریڈ تھا، میں نے اس کو پن نکالی اور اس کو اوپر سے پھینکا تو کوٹ کے اندر ہڈ لگے ہوئے، ہڈ کے اندر وہ گرا جی۔ میں نے ترنت پیچھے کی طرف مڑ کے دیکھا، پیچھے تو کوئی موومنٹ تھا نہیں، تو جب تک وہ گرنیڈ کو نکال پاتا گرنیڈ پھٹ گیا، یہاں سے اس کا پورا سر اڑا اور وہ ہمارے اوپر آ کر کے گرا۔ جو پاکستان کے دوسرے سینک ان میں کھلبلی مچی کہ ان میں سے کچھ زندہ ہے، کچھ بولے زندہ نہیں، نیچے سے رینفورسمنٹ آ گئی تو ان میں کھلبلی مچی۔ میرا پاس وہی میری بات مانیں اور یقین کریں، آپ کے فوجی سپرمین نہیں بلکہ سپر چے ہیں۔ جانے سے پہلے سوال سنتے جائیں کہ کشمیر پر ڈی سی کامکس کے اس سین کے بعد کیا بھارت کے وہ تمام لوگ جو کسی نہ کسی طرح ڈی سی اور مارول اسٹوڈیوز کے ساتھ کام کرتے آئے ہیں، کیا سب چھوڑ چھاڑ کر احتجاج کرتے ہوئے واپس انڈیا آ جائیں گے، یا پھر پرانی تنخواہ پر ہی کام کرتے رہیں گے؟ ویسے میں انڈینز کے بائیکاٹ کے حق میں ہوں، تاکہ یہ بائیکاٹ کریں اور پاکستان اس گیپ کو فل کر سکے، اور ہمارا ہدف ہے 2000 لائک، 2000 شیئر اور 500 کے قریب آپ کے جوابات۔ آپ کے جواب اگلی ویڈیو میں شیئر کروں گا، اس لیے پلیز الفاظ کا چناؤ بہترین ہونا چاہیے، یعنی نو گالی۔ تو اب تک کے لیے اتنی تھا۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے گا، چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کیجئے گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔